आदाब नाजरीन, न्यूज़ इंसाइडर 24/7 की आवाज़ आपके रूबरू। मेज़बान हाजिर, सभी नाजरीन तक हमारा सलाम पहुंचे। पहले नजर आज की अहम खबरों पर। रुबिया सैयद मामले में यासीन मलिक को अपनी बात रखने का मिलना चाहे मौका। पीसी सदर सजाद गनी लोन, कहा महबूबा मुफ्ती प्रियंका गांधी का रास्ता भी अपना सकती है, जिस तरह उन्होंने बाप के कातिलों को किया था माफ। तहम मैं अगवाकारी की करता हूँ मजम्मत। जिला अनंतनाग में आयाम मुहर्रम के दौरान बिजली पानी और तबी सहूलियात का रखा जाएगा खास ख्याल। इंतजाम का ADC अनंतनाग ने लिया मीटिंग में जायजा। पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान के सूबे पंजाब में जिमनी इंतखाबात में PMLN को करारी शिकस्त, तहरीक इंसाफ में जश्न का समा। जंगलात को तहफ्फुज देने के लिए जनूबी कश्मीर के अजला में जल्द ही 68 आबी जखायर किए जाएंगे तामीर, फॉरेस्ट कंजर्वेटर जनूबी कश्मीर इरफान अली शाह। जिला अनंतनाग के हांजी दंतर गांव में CRPF की जानिब से मुफ्त तबी कैंप का इनेकाद, सैकड़ों मरीजों में मुफ्त अद्वियात तकसीम। और जिला गांधरबल में दोबारा भीड़ भाड़ वाले इलाकों में फेस मास्क जरूरी, डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर ने किया हुक्मनामा जारी। COVID-19 दोबारा बढ़ने के खतरे के पेश नजर उठाए इकदाम। अब इन खबरों की तफसील। जम्मू कश्मीर पीपल्स कॉन्फ्रेंस के सदर सजाद गनी लोन ने आज मीडिया नुमाइंदों से बात करते हुए कहा कि अलहदगी पसंद लीडर यासीन मलिक को डॉक्टर रुबिया अगवाकारी मामले में अपनी बात रखने का मौका मिलना चाहे। उन्होंने कहा कि अगर महबूबा मुफ्ती चाहे तो वो दूसरा रास्ता भी अपना सकती है, जिस तरह से प्रियंका गांधी ने अपने बाप के कातिलों को माफ किया था। सजाद गनी लोन ने कहा कि ताहम मैं रुबिया सैयद अगवाकारी की मजम्मत करता हूँ। पेश है श्रीनगर से हमारे नुमाइंदे की ये रिपोर्ट। नॉर्मली मैं पर्सनल मामलात में कमेंट नहीं करता हूं, लेकिन एक बात है कि कहीं ना कहीं यासीन मलिक जो है, हमारा लाख डिसएग्रीमेंट हो बट ही डिजर्व्स अ फेयर ट्रायल, ही डिजर्व्स अ ट्रायल जहां वो अपना पक्ष भी रख पाए। वन साइडेड जस्टिस तो हो नहीं सकता है। जहां तक महबूबा जी का सवाल है तो मैंने जैसे बोला कि उनका पर्सनल मामला है, लेकिन है एक रियलिटी कि महबूबा जी ही रिकन्सिलिएशन का एडवोकेट थी कि पाकिस्तान से बात की जाए, सईद सलाउद्दीन से बात की जाए, मिल्टनसी से बात की जाए। तो जब हम वो चीज़ें रखते हैं तो उसके बाद मुझे नहीं लगता है कि अगर मैं उनकी जगह होता इतनी बात करने के बाद, मैं शायद वो वाला दूसरा मॉडल अख्तियार करता। जैसे प्रियंका गांधी साहिबा थी तो उन्होंने अपने वालिद के कातलों को माफ़ कर दिया, तो वो तो मतलब अपने वालिद के कातलों को माफ़ किया और कहाँ, वो तो किडनैपिंग थी, हालांकि बहुत गलत थी, हम कंडेम करते हैं उसको, लेकिन शायद इन द स्पिरिट ऑफ रिकंसिलिएशन गिवन कि उनको पहले ही एक उम्र कैद लगी हुई है। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर अनंतनाग गुलाम हसन शेख ने आज मुहर्रम के पेश नजर किए गए इंतजाम का एक मीटिंग में जायजा लिया। कमिश्नर मौसूफ ने अफसरान पर जोर दिया कि वो आयाम मुहर्रम के दौरान शिया अक्सरियत वाले इलाकों में बिजली पानी और बेहतर तबी सहूलियत का खास ख्याल रखे। उन्होंने शिया कम्युनिटी के जिम्मेदारान को यकीन दिया कि अजारदारी के हर मजलिस को एहसन तरीके से अंजाम देने के लिए जिला इंतजामिया अनंतनाग हर मुमकिन मदद फराहम करेगी। पेशे जनूबी कश्मीर से हमारे नुमाइंदे खान शाइक की रिपोर्ट। ये तीन एरिया जो ये पाकिस्तान के सूबे पंजाब में कल हुए जिमनी इंतखाबात में शहबाज शरीफ की हुकूमत को बुरी तरह से शिकस्त हुई और साबिक वजीर आजम इमरान खान की पार्टी तहरीक इंसाफ ने इन इंतखाबात में जीत दर्ज करके पंजाब में नवाज हुकूमत के खात्मे का सामान तैयार किया है। पेश है शेख आदिल की रिपोर्ट। जुनू
جنوبی کشمیر کے اضلاع میں محکمہ جنگلات کی جانب سے جلد ہی پانی کو ذخیرہ کرنے کے لیے 68 واٹر ریزرور بنائے جائیں گے۔ ان باتوں کا اظہار آج جنوبی کشمیر کے فارسٹ کنزرویٹر عرفان علی شاہ نے کیا۔ انہوں نے کہا کہ مرکزی سرکار کی جانب سے کیمپ سکیم اور کیپیکس بجٹ میں جنگلاتی اراضی کے تحفظ کے حوالے سے ابھی تک 16,000 درختوں کی شجرکاری کی گئی۔ پیش ہے خان شاہ کی رپورٹ۔ جی دیکھیے، جیسے کہ دا وردی چیف سیکرٹری آف جموں کشمیر جناب مہتا صاحب کی جو ڈائریکشن ہے 3600 پونڈز پروگرام پورے یو ٹی جموں کشمیر میں ان کو ریجوینیٹ کرنا ہے اور کہیں پہ کریشن بھی کرنی ہے، تو اس کے چلتے ساؤتھ کشمیر میں جو ہے ہم کل ملا کے جو ہے آلموسٹ 68 پونڈز کو ریجوینیٹ کر رہے ہیں، اور اس میں جو ہے 15 اگست تک پرٹیکولرلی کلگام ڈسٹرکٹ میں ہم 4 پونڈز ریجوینیٹ کر رہے ہیں۔ آج بھارتیہ جنتا پارٹی کی طرف سے لارنو بانڈی پورہ میں اسمبلی حلقہ میں ایک پارٹی کنونشن منعقد ہوا، جس میں بی جے پی مائنارٹی مورچہ کے سٹیٹ پریزیڈنٹ شیخ بشیر، جنرل سیکرٹری مائنارٹی مورچہ منظور احمد، ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ مائنارٹی مورچہ عالیہ جان، کانسٹیچوئنسی پریزیڈنٹ لارنو شبیر احمد بگے اور پارٹی کے کارکنوں نے شرکت کی۔ اس موقع پر بی جے پی مائنارٹی مورچہ کے سٹیٹ پریزیڈنٹ شیخ بشیر نے کہا کہ مجھے ماں باپ کی وجہ سے پہچان نہیں ملی ہے، بلکہ مجھے بی جے پی نے پہچان دلائی۔ پیش ہے ان کے تاثرات۔ خود دیکھا ہے، بہت سارے لوگ آئے ہوئے تھے، ان کے کچھ مسائل ہیں وہ پورے کر رہے ہیں، مطلب ہم نے شیخ بشیر صاحب کو لایا ہے، تو اس لیے آپ نے خود دیکھا ہے اپنے آنکھوں سے۔ جی مطلب یہاں انلیگل کامیں ہو رہی ہے، جو بھی ہو رہا ہے انلیگل تو ہم نے بند کرنا ہے، مطلب اسی لیے ہم نے میٹنگ بھی بلائی ہے لارن کانسٹیچوئنسی میں پہلی بار۔ سی آر پی ایف کی 40ویں بٹالین نے آج جموں کشمیر ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی اشتراک سے ہانجی دنتر اننت ناگ میں ایک مفت طبی کیمپ کا انعقاد کیا، جس میں تقریباً 250 مریضوں میں مرض کا تشخیص کر کے ان میں مفت ادویات تقسیم کی گئی۔ پیش ہے اننت ناگ سے خان شاہ کی رپورٹ۔ آج ضلع بانڈی پورہ کے بعد گاندربل ضلع انتظامیہ نے ضلع میں بھیڑ بھاڑ والے مقامات پر ماسک کا استعمال ضروری قرار دیا ہے۔ اس سلسلے میں آج ضلع انتظامیہ نے باضابطہ طور پر ایک حکم نامہ جاری کیا، جس کے تحت ان تمام مقامات پر ماسک پہننا ضروری قرار دیا گیا ہے جہاں پر لوگوں کی بھیڑ رہتی ہے۔ واضح ہے وادی میں COVID-19 کے مریضوں میں اب دوبارہ اضافہ ہو رہا ہے، جسے دیکھ کر یہ احتیاطی تدابیر اٹھائے جا رہے ہیں۔ ناظرین، یہ تو تھی ابھی تک کی خبریں۔ دیجیے اپنے میزبان کو اجازت۔ اللہ حافظ ناصر۔